पीढ़ी तो पागल लोगों का तो मजमा है। पब्लिक में पागल लोग तो हो ही जाते हैं जब। दोस्तों, मौलाना महमूद मदनी ने एक बहुत ही बड़ा बयान दिया है, या यूँ कहिए कि मौलाना महमूद मदनी ने एक बहुत ही नामुनासिब और बेहुदा बयान दिया है। मौलाना महमूद मदनी ने सुशांत सिन्हा को इंटरव्यू देते हुए ये कहा है कि असदुद्दीन ओवैसी को मुसलमान अपना लीडर नहीं मानते हैं, और इसी के साथ साथ ये कहा है कि असदुद्दीन ओवैसी की भीड़ में और असदुद्दीन ओवैसी की रैली में, जलसे जुलूस में जो मुसलमान आते हैं वो सारे के सारे मुसलमान पागल होते हैं और दीवाने होते हैं। जी हाँ, बिल्कुल इसी तरह की बात मौलाना महमूद मदनी ने कही है। आखिर ऐसी बात मौलाना महमूद मदनी ने क्यों कही, इसकी क्या वजह है? आइए हम पहले मौलाना महमूद मदनी ही की ज़बानी उस बयान को सुनते हैं, तो ज़रा गौर से सुनिएगा और फिर उसके बाद में हम इस पर कुछ और चर्चा करते हैं। तो आइए हम पहले इस बयान को सुनते हैं। उन्होंने, मैं असदुद्दीन ओवैसी साहब को जहाँ तक जानता हूँ 100% उनसे डिसएग्री करता हूँ, उनके पॉलिटिक्स से, पॉलिटिकल अप्रोच से भी डिसएग्री करता हूँ, क्योंकि उनकी पॉलिटिकल अप्रोच उस पॉलिटिकल अप्रोच को सपोर्ट करती है जो बांटने वाली है, और उससे उनको भी कुछ फ़ायदा होता है, दूसरों को उससे भी ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो ये उनकी पॉलिटिकल अप्रोच की बात, अपना डिसएग्रीमेंट शो करता हूँ। इसी के साथ ये कहना चाहता हूँ आपसे, मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। वो पाकिस्तान गए थे, पुरानी बात हो गई है, कुछ साल पुरानी बात हो गई, और वहाँ उन्होंने उनसे इसी तरह का सवाल किया गया था, जहाँ उनको, जैसे आपने मुझसे सवाल किया इंडिया में मुसलमानों की क्या सिचुएशन है, फलां है फलां, इसी तरह का उनसे कुछ सवाल किया गया था। ऐसा दो ब्लंट जवाब दिया था उन्होंने, रिकॉर्ड किए जाने के काबिल है। तो सारी चीज़ों को मिला के देखा जाएगा। जहाँ तक उनके भाई का ये था कि 15 मिनट के लिए हटा दो, तो ये बांटने वाले लोग हैं, इस पर तो उनके खिलाफ मुकदमा होना चाहिए था, सज़ा होनी चाहिए थी। वही कहता हूँ, अगेन फिर उसी जगह पे आ जाऊँगा मैं। बिल्कुल ये भड़काऊ बात है, नफ़रती बात है, और इसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। लेकिन सर, उन्हीं के पीछे इतनी मुसलमानों की भीड़ भी तो खड़ी होती है, वो खुश होती है, वो ताली मारती है जब वो कहते हैं 15 मिनट पुलिस हटा लो। ऐसा है, इसी तरह की बहुत सारी बात, बहुत सारे लोग उधर भी बोलते हैं, वहाँ भी जमा हो जाती है भीड़। तो पागल लोगों का तो मजमा है। पब्लिक में पागल लोग तो हो ही जाते हैं जमा। लेकिन आप अगर ये समझेंगे कि ये मुसलमानों की सोच ऐसी है, चंद हज़ार या चंद 100 लोगों की भीड़ को देख करके, तालियों को देख करके, सीटियाँ सुन करके, उनकी खुशी को देख कर, तो मैं एक बात पूछूं आपसे, वो यूपी में आए थे चुनाव लड़ने के लिए, कितना % वोट मिला था? नहीं मिला ना, वोट तो नहीं दिया लोगों ने। लोगों ने अपना नेता नहीं मानते हैं, मैं पूरे एतमाद के साथ कहता हूँ। अब ये ठीक है कि वो मौका मिला हुआ है उनको बोलने का, और बोल करके फ़ायदा उठाते हैं। वो अभी खड़े हुए थे तेलंगाना के चुनाव में इतने ज़ोर शोर के साथ, हैदराबाद के अलावा कहीं वोट दिलवा सके उसे? तो हम तो बहुत पहले से उनसे कह रहे हैं, भैया आप वहीं रहिए। वो मानते नहीं, सुनते नहीं इस बात नहीं, पर वो उनके बयान इतने भड़काऊ होते हैं कि एक और मस्जिद शहीद, नामुनासिब बयान होते हैं, बिल्कुल नामुनासिब, अनबेरेबल होते हैं, अनबेरेबल, बिल्कुल अनबेरेबल होते हैं। कई सारे बयान। आप कहेंगे मुसलमानों को ओवैसी साहब के बयानों को थोड़ा साइड में कर देना चाहिए, बच के रहना चाहिए? हाँ, तो हम कहते हैं। तो दोस्तों, इसी तरह के बहुत सारे बयान मौलाना महमूद मदनी असदुद्दीन ओवैसी के बारे में इससे पहले भी दे चुके हैं, लेकिन इससे पहले जो है मौलाना महमूद मदनी ने अपने उन बयानात से रुजू कर लिया है। मौलाना नदीमुल वाजिदी को इंटरव्यू देते हुए मौलाना महमूद मदनी ने जो इससे पहले कुछ असदुद्दीन ओवैसी के बारे में कुछ गलत सलत और नामुनासिब बेहुदा बयान दिया था, उससे जो है मौलाना महमूद मदनी ने रुजू कर लिया था। वो पहले बयान क्या थे, आइए पहले हम मौलाना नदीमुल वाजिदी और मौलाना महमूद मदनी का ये इंटरव्यू सुनते हैं। तो आइए गौर से सुनिए। आप खुद बार बार अपने जलसों में और अपना जो आपका ब्रोशर है उसके अंदर जगह जगह जमीयत उलमा हिंद के ताल्लुक से ये ऐलान करते हैं कि जमीयत उलमा हिंद कोई सियासी पार्टी नहीं। तो एक गैर सियासी पार्टी किसी सियासी पार्टी को दूसरे सूबे में आने से कैसे रोक सकती है? यानी क्या इस गैर सियासी पार्टी को ये अखलाकी हक हासिल होगा कि वो एक सियासी पार्टी और पॉलिटिकल शख्स के बारे में ये कहे कि हम उसको फला सूबे में आने नहीं देंगे या उसको उसके सूबे से निकलने नहीं देंगे?
ہاں دیکھیے، یہ جملہ آنے نہیں دیں گے، یہ جملہ خود میرے مزاج کے خلاف ہے. میں اس طرح کے جملے عموماً نہیں بولتا ہوں. اور کس رو میں نے بولا ہے، تو یہ آپ اس پس منظر میں اگر دیکھیں گے کہ ہم تو غیر سیاسی پارٹی ہیں، بنیادی بات پر آ جائیے، سوال پر. جی یہ جملوں پر تو ٹھیک ہے، جملوں پر آپ اعتراض بھی کر لیں گے، میں مان لوں گا، مجھے اس میں کوئی میرا ذاتی عزت کا مسئلہ نہیں ہے. میں معذرت بھی کر سکتا ہوں، واپس بھی لے سکتا ہوں. اسد الدین اویسی صاحب میں ہمارے دوست ہیں، وہ مجھے بھائی کہتے ہیں. میں بھی ان کو ایک اچھا اوریٹر، اچھا جواب دینے والا، اور پارلیمنٹ میں مسلمانوں کی ایک اچھی نمائندگی ریپرزینٹیٹیو مانتا ہوں. اپنے سے اچھا، یقیناً میرے سے اچھے، بالکل ہی میں اس کا اعلان کر سکتا ہوں کہ وہ بحیثیت پارلیمنٹ کے بھی، بحیثیت انسان کے بھی، میں وہ تو خیر اب وہ پھر دوسری طرف چلی جائے گی بات، بحیثیت پارلیمنٹیرین کے وہ ہر حال میں میرے سے بہتر پارلیمنٹیرین ہے. یہ ڈسکلیمر میرا آپ نوٹ کر لیجئے، وہ ہر حال میں مجھ سے بہتر پارلیمنٹیرین ہے. تو دوستو، آپ نے یہ دونوں بیان سن لیے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پہلے تو مولانا محمود مدنی نے اس طرح کے بیانات وغیرہ دیے تھے تو اس سے رجوع کر لیا تھا اور اس کو واپس لے لیا تھا اور اپنی غلطی مان لی تھی. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ حال ہی میں سشانت سنہا کو یہ جو بیان دیا ہے مسلمانوں کے خلاف، اور یہ کہا ہے کہ وہ جو مسلمان ریلی میں آتے ہیں وہ سارے پاگل ہوتے ہیں اور اسد الدین اویسی مسلمانوں کے لیڈر نہیں ہیں. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس بیان سے جو ہے مولانا محمود مدنی رجوع کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، اس کو واپس لیتے ہیں یا نہیں لیتے ہیں، اپنی غلطی مانتے ہیں یا نہیں مانتے ہیں. یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. حالانکہ آپ سب جانتے ہیں کہ اسد الدین اویسی صاحب جو ہے پارلیمنٹ کے اندر بھی جو ہے مسلمانوں کے لیے آواز اٹھاتے ہیں بڑی بے باکی کے ساتھ، اور بالکل نڈر ہو کر جو بھی مدعا مسلمانوں کے خلاف ہوتا ہے اس کی آواز اٹھاتے ہیں. اور جہاں تک ہو سکے کوئی اگر بل پاس ہوتا ہے یا کچھ بھی مسلمانوں کو پریشانی ہوتی ہے تو اس کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، اور جہاں تک ان سے ہوتا ہے لڑائی لڑنے کی کوشش کرتے ہیں. اسی طرح جو ہے پارلیمنٹ سے باہر بھی جو بھی مدعا ہوتا ہے، جو بھی مسئلہ ہوتا ہے مسلمانوں کے خلاف ہو، کسی اور کے خلاف ہو، یا پھر یوں کہیے کہ ہمارے ملک کا کوئی بھی مدعا ہوتا ہے، کوئی بھی بات ہوتی ہے، تو اسد الدین اویسی جو ہے اس کے لیے آواز اٹھاتے ہیں اور بڑی بے باکی کے ساتھ اپنی آواز رکھتے ہیں اور ملک و ملت کا جو ہے اپنے سینے کے اندر درد رکھتے ہیں. میں تو یہی سمجھا ہوں ان کی اسپیچ سے اور ان کو آج تک سن کر. باقی آپ لوگ ان کے بارے میں کیا اپنی رائے رکھتے ہیں، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اور مولانا محمود مدنی نے یہ ایسا بیان بیہودہ اور نامناسب بیان کیوں دیا ہے، آخر اس کے پیچھے وجہ کیا ہے، اور وہ کیا چاہتے ہیں، کیا کرنا چاہتے ہیں، اور ان کا کیا منشا ہے، کیا ارادہ ہے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. باقی آپ لوگوں کا مولانا محمود مدنی کے بارے میں اور اسد الدین اویسی کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے. دعاؤں کی گزارش ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.